वो वक्त जब सूरज मगरिब से तुलू होगा, जब पहाड़ रोई के गालों की तरह फजा में बिखर रहे होंगे, जब जमीन अपने टुकड़े खो देगी और हर वो चीज जो कभी मजबूत लगती थी मिट्टी की तरह टूट रही होगी। सोचो वो कैसा खौफनाक दिन होगा। लोगों की आंखें दहशत से फट जाएंगी, होंठ कांपते हुए कहेंगे, या अल्लाह, हमें एक और मौका दे दे। लेकिन उस दिन आंखों के आंसू भी कबूल नहीं होंगे। जबानों पर सिर्फ एक लफ्ज रह जाएगा, काश। मगर उस वक्त तौबा का दरवाजा बंद हो चुका होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब सूरज मगरिब से तुलू होगा उस दिन किसी की तौबा कबूल नहीं होगी और इंसान चीख उठेगा, काश मैंने अपनी असल जिंदगी के लिए कुछ आगे भेजा होता। लेकिन वहां काश सिर्फ हसरत बनकर रह जाएगा। अल्लाह ताला कुरान में बार बार याद दिलाता है, हर जान को मौत का मजा चखना है और मौत के बाद न वापसी होगी न गलतियों को दुरुस्त करने का मौका, सिर्फ हिसाब होगा। यही क़यामत का दिन है। अल्लाह ने इंसान को दुनिया में ही दो रास्ते दिखा दिए थे। एक रास्ता जन्नत की तरफ जाता है और दूसरा जहन्नम की तरफ। हदीस में आता है, जब अल्लाह ताला ने जन्नत को पैदा फरमाया तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, जाओ जन्नत को देखो। उन्होंने जन्नत को देखा और अर्ज किया, तेरी इज्जत की कसम, जो भी उसके बारे में सुनेगा वो उसमें दाखिल होना चाहेगा। फिर अल्लाह ने जन्नत को आजमाइशों, सब्र, इबादत और नफ्स के खिलाफ जिहाद से घेर दिया। दोबारा देखने के बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या रब, अब मुझे खौफ है कि बहुत कम लोग इस तक पहुंच सकेंगे। फिर अल्लाह ने जहन्नम को पैदा फरमाया। जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उसे देखा तो कांप उठे। उन्होंने अर्ज किया, तेरी इज्जत की कसम, जो उसे देख ले वो कभी इसमें जाना नहीं चाहेगा। फिर अल्लाह ने जहन्नम को दुनिया की ख्वाहिशात, आसानियों और गुनाहों की लज्जत से घेर दिया। दोबारा देखने के बाद जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, या अल्लाह, अब मुझे डर है कि शायद कोई भी इससे बच ना सके। फिर एक दिन हिसाब का वक्त शुरू होगा। मैदान हशर में हर इंसान सफों में खड़ा होगा। हर तरफ खामोश खौफ होगा। हर शख्स सिर्फ अपनी जान की फिक्र में होगा। न माँ याद आएगी, न बाप, न दोस्त, न कोई सहारा। सिर्फ एक सवाल, मेरा अंजाम क्या होगा? कुछ लोग अपने दाएं हाथ में आमाल नामा मिलने की उम्मीद में लरज रहे होंगे और कुछ बाएं हाथ के खौफ से पसीने में डूबे होंगे। हर रूह जानती होगी अब फैसला होने वाला है। अल्लाह फरमाता है, तुम लोगों को नशे की हालत में देखोगे, हालांकि वो नशे में नहीं होंगे, बल्कि अल्लाह का अजाब बहुत सख्त होगा। ये नशा शराब का नहीं होगा, ये खौफ का नशा होगा, अपने गुनाहों के बोझ का नशा होगा। फिर आमाल नामे खोले जाएंगे और कहा जाएगा, अपनी किताब खुद पढ़ लो, आज तुम खुद अपने खिलाफ गवाह काफी हो। फिर इंसान का जिस्म बोलेगा, आंखें गवाही देंगी, हाथ, पांव, जबान, यहां तक कि यादें भी चीख चीख कर कहेंगी, हाँ ये गुनाह उसी ने किया था। और फिर फैसला होगा। इस दिन लोग दो गिरोह में बढ़ जाएंगे। एक गिरोह वो होगा जिन्होंने दुनिया में अल्लाह को याद रखा और दूसरा गिरोह वो जिन्होंने दुनिया को ही सब कुछ समझ लिया। फिर हमेशा का सफर शुरू होगा। जिन लोगों पर अल्लाह की रहमत होगी उन्हें जहन्नम के करीब से गुजारा जाएगा
تاکہ وہ دیکھ سکیں کہ اللہ نے انہیں کس عذاب سے بچایا، اور ان کی زبانوں سے صرف ایک آواز نکلے گی، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ پھر ان کے دلوں سے ہر نفرت نکال دی جائے گی۔ جب وہ جنت کے قریب پہنچیں گے، فرشتے استقبال کریں گے، سلام علیکم، تم پاکیزہ رہے، اب ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اور جب مومن جنت کے دروازوں سے داخل ہوں گے، ہر طرف نور ہی نور ہوگا، زمین مشک سے مہک رہی ہوگی، محل سونے اور چاندی کے ہوں گے، ہوا میں زعفران کی خوشبو ہوگی، وہاں نہ کوئی غم ہوگا، نہ بیماری، نہ تھکن، نہ موت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں وہ نعمتیں ہیں جنہیں نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ کسی دل نے ان کا تصور کیا۔ پھر دوسری طرف کچھ چہرے گھسیٹے جا رہے ہوں گے، آگ، چیخیں، اندھیرا۔ اللہ فرماتا ہے، اور تم کیا جانو جہنم کیا ہے؟ یہ ایسی آگ ہوگی جو صرف جسم نہیں جلائے گی بلکہ دلوں تک پہنچ جائے گی۔ جب ان کی کھال جل جائے گی تو نئی کھال دے دی جائے گی تاکہ عذاب رکے نہیں۔ سوچو، جلنا، پھر نئی کھال، پھر جلنا، پھر نئی کھال، یہ سلسلہ ختم نہیں ہوگا۔ پینے کو کھولتا ہوا پانی ہوگا جو آنتوں کو پگھلا دے گا۔ کھانے کو زقوم کا درخت ہوگا جس کا ایک ایک لقمہ آگ بن کر اندر اترے گا۔ پھر وہ چیخیں گے، اے اللہ، ہمیں موت دے دے۔ لیکن وہاں موت بھی نہیں آئے گی، نہ کوئی وقفہ، نہ کوئی دوسرا موقع۔ پھر کچھ لوگ کہیں گے، یا اللہ، ہم تو دوسروں کے وسیلے سے تجھے پکارتے تھے۔ مگر اللہ فرمائے گا، کیا میں نے اپنی کتاب میں واضح نہیں کر دیا تھا؟ پھر انسان حسرت سے کہے گا، کاش میں قرآن کو سمجھ لیتا، کاش میں نماز قائم کر لیتا، کاش میں گناہوں سے رک جاتا۔ اب خود سے پوچھو، کیا 5 وقت کی نماز واقعی اتنی مشکل تھی؟ کیا حرام چھوڑنا ناممکن تھا؟ کیا تھوڑا سا صبر، تھوڑا سا تقویٰ اتنا مہنگا تھا؟ دنیا کی لذت چند دن کی ہے، لیکن آخرت کا انجام ہمیشہ کے لیے ہے۔ ابھی وقت ہے، سانس باقی ہے، توبہ کا دروازہ ابھی بند نہیں ہوا۔ اللہ فرماتا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، آج اگر تم پلٹ آؤ اللہ تمہیں قبول کر لے گا۔ نماز سے آغاز کرو، قرآن سے تعلق جوڑو، گناہوں کو چھوڑنے کی نیت کرو، کیونکہ جب ملک الموت سامنے آ جائے گا پھر صرف افسوس باقی رہ جائے گا۔ اب سوچو، تم کس منظر کا حصہ بننا چاہتے ہو؟ جنت کی روشنی یا جہنم کی آگ؟ فیصلہ آج کرنا ہے، کیونکہ کل صرف نتیجہ ہوگا۔